देखिए आज हम पढ़ेंगे क्लाइमेट ऑफ इंडिया और सीजन्स के बारे में। जो क्लाइमेट ऑफ इंडिया हमने पढ़ा था इससे पहले कि फैक्टर कौन होता है। एक तो एल्टीट्यूड होता है, जितनी हाइट पे होगा उतना टेम्परेचर कम होता है। लैटिट्यूड भी होता है, अगर इक्वेटर के पास होगा तो ज़्यादा गर्मी होगी। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में जून में ज़्यादा गर्मी होती है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न में 22 दिसंबर को ज़्यादा गर्मी होती है। और लोकेशन भी इसी, जब लैटिट्यूड फैक्टर है तो लोकेशन भी है। ओके, इंडिया जब इक्वेटर के जितना पास जो एरिया हो गया वो ज़्यादा गर्म हो गया, और डिस्टेंस फ्रॉम द सी जो जितना दूर होगा उसको वो उतना गर्म होता है, क्योंकि जब सी नज़दीक होता है यहाँ से मॉइस्चर आता है नज़दीकी जो लैंड एरिया होता है, लेकिन जब दूर होगा तो फिर कम मॉइस्चर आता है। इसी तरह हमने प्रेशर भी पढ़ा, विंड्स भी पढ़े। ओके, तो आप आज क्लाइमेट ऑफ इंडिया पढ़ेंगे। जो विंड देखिए, हम सबसे पहले क्लाइमेट ऑफ इंडिया में पढ़ेंगे विंटर सीज़न। जो विंटर सीज़न ये नवंबर से मार्च तक होता है। इसकी फीचर्स क्या है? एक तो होते हैं कोल्ड ड्राई विंडोज होते हैं। ओके, क्लियर स्काई होता है, लो टेम्परेचर होता है और हाई टेम्परेचर रेंज होता है। स्काई क्लियर होता है उमूमन नवंबर से मार्च तक। टेम्परेचर बहुत कम होता है, टेम्परेचर रेंज बहुत होता है, ज़्यादा होता है, क्योंकि जो रात और दिन का टेम्परेचर में डिफरेंस होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, इसको कहते हैं हाई टेम्परेचर रेंज। इसमें कल्टीवेशन ऑफ रबी क्रॉप्स होती है। ओके, ये जो कोल्ड ड्राई विंड्स आती है ये कहाँ से आती है? ये आती है मेडिटेरेनियन सी से, फ्रॉम वेस्ट एशिया से। कहाँ से? वेस्ट एशिया, इस एरिया से। ओके, कौन लाते हैं? वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स। ओके, इन्हें कहते हैं वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो मेडिटेरेनियन सी से आती है। देखिए, जब यहाँ पे इंडिया है, यहाँ पे साउथ वेस्ट है, ये है मेडिटेरेनियन सी, यूरोप और अफ्रीका के बीच में, यहाँ से आते हैं ऐसे विंड्स। ओके, इस कोल्ड विंटर में। ओके, यहाँ पे हाई प्रेशर होता है तो यहाँ पे लो प्रेशर की तरफ आते हैं, इंडिया की तरफ। ये कहाँ से आती है? साउथ ऑफ हिमालयस आती है। ओके, यहाँ पे फ्लो साउथ, यहाँ पे हिमालयस है तो इसके साउथ से यहाँ से ये विंड्स आती है, तो ये कोल्ड विंड्स लाती है। ओके, तो दूसरा है समर सीज़न। इसके जो फीचर्स है, हॉट ड्राई सीज़न होता है। इसमें क्या होता है? एक तो होता है हॉट ड्राई सीज़न होता है, हाई टेम्परेचर होता है और लो ह्यूमिडिटी होता है, कि ड्राई सीज़न होता है। ओके, जो ये समर सीज़न इसमें हॉट ड्राई विंड्स होते हैं, टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा होता है, ह्यूमिडिटी लो होती है। ओके, ITCZ इस वक्त कहाँ पर होता है? साउथ ऑफ हिमालयस में। ओके, यहाँ पे हिमालयस है, यहाँ पे ITCZ है जहाँ पे कन्वर्ज होते हैं यहाँ के विंड्स और यहाँ के विंड्स। ओके, नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट के विंड्स कन्वर्ज होते हैं, उसी को कहते हैं ITCZ। इसे लो डिप्रेशन भी कहते हैं। जो ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स होते हैं टिबेटन प्लेटू से इंडिया की तरफ आते हैं। ओके, इंडिया यहाँ पे यहाँ से आती है टिबेटन प्लेटू, क्योंकि टिबेटन प्लेटू जो होता है ये बहुत गर्म हो जाता है। इसमें जो जब सन यहाँ पे आते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर वो सीधे रेज पड़ती है। ओके, तो यहाँ पे बहुत लो प्रेशर हो जाता है और यहाँ पे हाई प्रेशर होता है, तो टिबेटन प्लेटू बहुत गर्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये भी इस उस वक्त सन के नज़दीक होता है जून के टाइम में। ओके, तो उसकी जब टिबेटन प्लेटू के इर्द गिर्द कोई सी नहीं है तो वो बहुत गर्म रहता है, तो वहाँ से विंड जो आती है वो गर्म विंड्स कहाँ इंडिया की तरफ आती है। ओके, तो बात करेंगे इसके बाद मानसून सीज़न। एक और सीज़न है जो मानसून सीज़न आता है वो जून टू सितंबर होता है, जून टू मिड सितंबर। ये कहाँ पे? ये 1 जून को स्टार्ट होता है। कहाँ पे? 1 जून। कहाँ? केरला से। इसमें टेम्परेचर तो हाई होता है लेकिन हाई ह्यूमिडिटी भी होती है। क्यों होती है? क्योंकि जो ये साउथ वेस्ट मानसून इसे आते हैं यहाँ से, इसे यहाँ पे इंडिया, यहाँ से जो अरेबियन सी से जो विंड्स आती है वो यहाँ से मॉइस्चर लाती है। ओके, अपने साथ। जो उस वक्त ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे हाई प्रेशर होता है, क्यों? टेम्परेचर लो होता है, यहाँ पे टेम्परेचर हाई होता है, इसे जून और सितंबर के बीच में। तो इसमें जब यहाँ पे विंडोज आती है यहाँ की तो वो मॉइस्चर लाती है और इसीलिए ह्यूमिडिटी भी हाई होता है, टेम्परेचर। यहाँ पे रेनफॉल बहुत ज़्यादा होता है। क्यों? कहीं कहीं जगह मॉडरेट रेनफॉल होता है, केरला में तो हेवी रेनफॉल होता है, क्योंकि वेस्टर्न घाट जो होते हैं यहाँ पे विंडोज आते हैं इनसे मिल जाते हैं। ऐसे वेस्टर्न घाट जब विंडोज यहाँ पे आए
تو بارش یہاں پہ پڑتی ہے، پھر ونڈز اے سے چڑھتی ہے، پھر اے سے واپس آتی، لیکن جہاں یہ کرناٹکا تلنگانہ ایسٹرن پارٹ جو بھی ہے یہاں سے یہ ایریا پارٹ، تو اس میں رین فال اتنی نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ کیونکہ یہ رین شیڈو ہوتے ہیں. اس کو رین شیڈو ایریا کہتے ہیں، لیورڈ کہتے ہیں، کیونکہ جو ونڈز آتی ہے وہ یہاں پہ بارش سے چڑھتے ہیں. جب الٹیچیوڈ جیسے وہ اوپر جائے گی تو ٹیمپریچر کم ہوگا تو ہیومیڈیٹی بھی کم ہوتی ہے. تو اس میں ماڈریٹ سے ہیوی رین فال ہوتا ہے، اور لو پریشر جو ہوتا ہے، ڈپریشن جو ITCZ ہوتا ہے وہ گنگا پلینز میں ہوتے ہیں. اوکے، اس میں ساؤتھ ایسٹ ٹریڈ ونڈز اور نارتھ ایسٹ ٹریڈز میں نے پہلے کہا جو ٹبیٹن پلیٹس ونڈز آتے ہیں، اور یہاں سے بے آف بنگال سے ان کو کہتے ہیں ساؤتھ ایسٹ اور ان کو کہتے ہیں نارتھ ایسٹ. ان کو ٹریڈ ونڈز کیونکہ جو مرچنٹس ان کو فالو کرتے تھے تو یہ ونڈز مل جاتے ہیں، ان کو لو ڈپریشن کہتے ہیں. مونسون برسٹ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، مونسون برسٹ وہ کب آتا ہے؟ وہ جب پہلے مونسون آتا ہے کیرلا میں فرسٹ تو بہت بارش آتی ہے، اس کو کہتے ہیں مونسون برسٹ. یہ میں نے پہلے لیکچر میں سمجھا ہے. تو پھر آتے ہیں کولڈ سیزن. اوکے، اسے ریٹریٹنگ مونسون بھی کہتے ہیں. یہ مڈ ستمبر سے نومبر ہوتا ہے. کول سیزن، کول. یہ کہاں پہ ہوتا ہے؟ یہ مڈ سے اسے ریٹریٹنگ مونسون کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ جو یہ بارش لانی ہوا جو بارش لاتی ہے ہوائیں سے انڈیا میں عرب سے، یہ واپس جاتی ہے اس کس سیزن میں؟ مڈ ستمبر سے نومبر تک. اس لیے اس کو ریٹریٹنگ مونسون بھی کہتے ہیں. اس میں کلیئر سکائی ہوتا ہے، اسے اکتوبر ہیٹ بھی کہتے ہیں، اور اس میں ٹراپیکل سائیکلونز بھی آتے ہیں. اوکے، یہ تھا ہمارا کلائمیٹ کا پارٹ، اور مجھے شور ہے کہ آپ اچھی طرح سمجھ آئے گا. اور ایک پوائنٹ ہے آن شور اور آف شور، دو چیزیں یہ دو میں مس ہوا لکھنا یہاں پہ. اوکے، جو آن شور ہوتا ہے جیسے کہ جب بے آف بنگال جب مونسون واپس آتا ہے، ریٹریٹ ہوتا ہے کول سیزن میں. اوکے، مڈ ستمبر جب یہ ہے انڈیا، جب یہاں بے آف بنگال سے ونڈز واپس جاتی ہے یہاں عربین سی سے، تو جو یہ کچھ ونڈز یہاں پہ ویسٹ بنگال کے نیچے اڑیسہ یا تلنگانہ سے جاتی ہے، یہاں پہ تامل ناڈو سے جاتی ہے، اور یہ موئسچر کچھ لاتی ہے. اوکے، تو اس وقت بارش کہاں پہ ہوتی ہے؟ تامل ناڈو میں. اوکے، اور کرناٹکا کے بھی ساؤتھ پارٹ میں ہوتی ہے. اوکے، تو اس ایریا میں اس وقت بارش ہوتی ہے. کب؟ ریٹریٹنگ مانسون میں. اس کو کہتے ہیں آن شور، جب سی سے لینڈ کی طرف ونڈز آئے جب. اور یہاں سے ایک اور فینومینا اس وقت پروسیس چلتا ہوتا ہے، یہاں سے بھی ونڈز واپس جاتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں آف شور. اوکے، یہ لینڈ سے سی کی طرف جاتے ہیں، اس کو کہتے ہیں آف شور. آن شور کہتے ہیں جب سی سے لینڈ کی طرف آتے. اوکے، تھینک یو. چینل کو لائک اور شیئر کیجیے. ابھی اکنامکس اور ہسٹری کے بھی پارٹس آئیں گے. اوکے، تھینک یو.